ख़वातीन और हज़रात, आज 21 सितंबर और हफ्ते का दिन है। नॉर्डिक न्यूज़ राउंड अप में आप सबका खैर मकदम है। इसमें हम पूरे हफ्ते की नॉर्डिक ममालिक की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और यहाँ के हालात हाज़िरा को जान सकेंगे। स्टॉकहोम स्वीडन से आरिफ कसाना की जानब से सलाम कबूल कीजिए। तो नॉर्डिक ममालिक में हम सबसे पहले चलते हैं डेनमार्क की जानब, और डेनमार्क अगले साल जो है अपने टैक्स के कवानीन में कुछ तब्दीली ला रहा है, और इसमें जो टॉप टैक्स है इसके हवाले से वो तब्दीली की जाएगी। अगली खबर यह है कि नॉर्डिक ममालिक के जो वज़राए इंसाफ हैं वो स्वीडन के शहर उपसाला में उनकी मीटिंग हुई है, और उसमें उन्होंने ये आपस में तय किया है कि नॉर्डिक ममालिक में जो जराइम पेशा ग्रोह हैं इनके खिलाफ मुश्तरका कार्रवाई की जाए। जो जराइम पेशा ग्रोह जो हैं वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, तो इस हवाले से उन्होंने गूगल, मेटा यानी व्हाट्सएप और इसके अलावा टिकटॉक और स्नैपचैट, उनको 1 महीने का नोटिस दिया है कि वो 1 महीने में उनको जराइम पेशा ग्रोह के हवाले से तफसीलात मुहैया करें। और इसमें इत्तफाक किया गया कि जो इन ममालिक में आज़ादाना तौर पर जराइम पेशा लोग जाते हैं उनकी सरकोबी के लिए मुश्तरका इकदाम किए जाएंगे। डेनमार्क की अगली खबर बहुत अच्छी है कि डेनमार्क में 30 सालों में वहां पे जो लोग रह रहे हैं उनकी आमदनी में सबसे ज्यादा इजाफा हुआ है। और अगली खबर यह है कि डेनमार्क से स्वीडन जाते हुए एक कार की तलाशी ली गई और उससे हैंड ग्रेनेड जो है वो पुलिस ने जो है वो बरामद किया है। और डेनमार्क के हवाले से अगली खबर यह है कि जो स्कैंडिनेवियन एयरलाइंस है, जो इन तीनों ममालिक की एयरलाइन है, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क की, वो ओस्लो से उसकी एक परवाज जो है वो मालागा स्पेन की तरफ जा रही थी। और जब ये जहाज जर्मनी की फजा में था और उस वक्त एक खातून मुसाफिर ने जो अपने साथ खाना लेके आई थी, जब उसने वो बक्स खोला तो उसमें से जिंदा चूहा जो है वो भाग निकला। इसके बाद जहाज की हंगामी तौर पर लैंडिंग की गई कोपनहेगन, और इसके बाद जो मुसाफिर थे उनको किसी दूसरे जहाज से जो है वो स्पेन रवाना किया गया, और मुसाफिरों को जो है वो 2.5 घंटे जो है वो इसमें ज्यादा इंतजार करना पड़ा। डेनमार्क की अगली खबर यह है कि डेनमार्क की हुकूमत ये सोच रही है कि उसके जो 5 रीजन है उसके बजाय 4 रीजन्स कर दिए जाएं, और जो ग्रेटर कोपनहेगन का रीजन है और इसके साथ जो जीलैंड रीजन है, इन दोनों को मिला के एक रीजन कर दिया जाए। इसके बाद जनाब ये है कि स्कैंडिनेवियन एयरलाइंस जो है वो कोपनहेगन से 15 नए रूट्स जो है वो चला रही है। और अक़वाम मुत्तहिदा ने डेनमार्क पे जो है वो तनकीद की है कि खसूसी अफराद यानी जो माजूर अफराद हैं उनके लिए जितने ज़रूरी इक़दाम अक़वाम मुत्तहिदा के हदायत है उसके मुताबिक होने चाहिए वो नहीं हो रहे, तो इसलिए डेनमार्क की हुकूमत को खसूसी अफराद के लिए अपने इक़दाम को बेहतर करना होगा। डेनमार्क के बाद जनाब अगला हम रुख करते हैं नॉर्वे की जानब, और नॉर्वे के जो अमीर तरीन अफराद हैं, 400 अमीर तरीन अफराद, उनकी फहरिस्त जारी हुई है, और उसमें यह कहा गया कि ज्यादातर अमीर तरीन अफराद जो नॉर्वे के रहने वाले हैं लेकिन वो नॉर्वे से बाहर जो है वो रिहाइश रखते हैं। इसके बाद जनाब नॉर्वे का एक जो बैंक है डीएनबी, वो जराइम पेशा लोग जो हैं उनसे निपटने के लिए जो है वो नई मालियाती हिकमत अमली बना रहा है। और इसके बाद जनाब तीसरी खबर नॉर्वे की है कि नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो में जो लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, उनके ग्रेड लड़कों से ज्यादा बेहतर हैं, और बल्कि मजमूई तौर पे कौमी सतह पे भी नॉर्वे में लड़कियों की जो एजुकेशन है उसमें उनके जो ग्रेड्स हैं, नंबर हैं, वो लड़कों से बहुत बेहतर हैं। तो लड़कियां जो हैं वो नॉर्वे की लड़कों से बेहतर हैं। इसके बाद अगली खबर जो है वो ओस्लो म्यूनिसिपैलिटी के हवाले से है कि वहां पे म्यूनिसिपैलिटी इस तजवीज़ की हमायत कर रही है कि जो टैक्सी के जो किराए हैं उनका जो ज्यादा से ज्यादा किराया वो तय कर देना चाहिए, ताकि मुसाफिरों से टैक्सी वाले ज्यादा किराए ना ले सकें। और तजवीज़ ये है कि 1 किलोमीटर का किराया 16 करोने और 70 ओरे से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो मेरे नाजरीन जो वहां पे ये देख रहे हैं व्लॉग नॉर्वे में और ओस्लो में, वो बताइएगा कि ये मैक्सिमम जो फेयर की तजवीज़ है, क्या ये बेहतर है? आपकी इस हवाले से क्या राय है? इसके बाद जनाब सेंटर पार्टी ने ये तजवीज़ दी है कि जो बिजनेस है उसको बेहतर बनाने के लिए वेल्थ टैक्स की शरह जो है वो कम की जाए, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि ओस्लो से लोग ज्यादा जो बाहर या देहात में रिहाइश रखें, ताकि ओस्लो में आबादी का जो है वो प्रेशर कम हो। और इसके बाद जनाब नॉर्वे की खबर यह है कि नॉर्वे के जंगलात में पूरे यूरोप से आग लगने का रिस्क जो है वो सबसे ज्यादा है। और अगली नॉर्वे की खबर यह है कि नॉर्वे के जो बैंक होल्डर्स हैं, जिनके बैंक अकाउंट्स हैं वहां के बैंकों में,
وہ سب سے زیادہ غیر مطمئن ہوئے ہیں، اس کی شرح اس وقت سب سے زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ تقریباً 66.8% لوگ جو ہیں ناروے کے جو بینک ہیں ان سے مطمئن نہیں ہیں۔ تو اس حوالے سے ناروے میں میرے جو ناظرین ہیں، میں ان سے جاننا چاہوں گا کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، کیا وہ بھی ناروے کے بینکوں کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے؟ اور ناروے کے بعد اب ہم آتے ہیں جناب سویڈن کی جانب، اور سویڈن میں جو نسل پرست جماعت ہے سویڈش ڈیموکریٹ، ان کی طرف سے پارلیمنٹ کی جو جسٹس کمیٹی ہے، ان کے جو سربراہ تھے رچرڈ جومشوف، انہوں نے اپنے عہدے سے وقتی طور پہ استعفیٰ دیا ہے، کیونکہ ان کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے کہ انہوں نے نسل پرستانہ ریمارکس جو ہے وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ لگائے ہیں، اور اس میں ایک پاکستانی جو ہے وہ لڑکا اس کو شو کیا ہے، انہوں نے اس کا کارٹون لگایا ہے، اور اس کے بعد ان کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل جو ہے آپ کل کی سویڈن کی ڈائری میں ملاحظہ کر سکیں گے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ سویڈن کی حکومت جو ہے وہ یہاں جو سکولز ہیں ان کو 9 کی بجائے 10 سال کا کر رہی ہے، اور جو پہلی کلاس جس کو بھی پری اسکول کہتے ہیں، 6 سال کے جو بچے جاتے ہیں، اس کو گریڈ 1 کر دیا جائے گا، تو پھر یہ 10 سال ہو جائے گا۔ پریکٹیکلی اس میں فرق تو نہیں پڑے گا، لیکن اسکول 10 سال کا کاؤنٹ ہوگا، اور جو پری کلاس ہے اس کو گریڈ 1 کرنے کے سلسلے میں 194 ملین سویڈش کرون جو ہے وہ میونسپلٹیز کو دیے جائیں گے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ سکونے کی جو کچھ کونسلز ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جن بچوں کو ملک سے باہر لے جانے کا خطرہ ہو کہ ان کی جو ہے وہ جبری شادی ہو سکتی ہے، ان پہ جو ہے وہ پابندی عائد ہونی چاہیے۔ لیکن اس حوالے سے معلموں کی جو سوشل سروس یونٹ ہے انہوں نے کہا جی کہ یہ بہت مشکل ہے کہ ایسے والدین کو پابند کیا جا سکے، اور اس حوالے سے معلوم کیا جا سکے کہ کن بچوں کی جبری شادی ہو سکتی ہے، والدین ان کو باہر لے کے جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی جو لبرل پارٹی ہے انہوں نے کہا جی کہ ان والدین کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کو قید یا جرمانے کی سزا ہونی چاہیے جو اپنے بچوں کو ان ملکوں میں لے کے جائیں جن کے لیے سویڈن کے فارن آفس نے پابندی لگائی ہو کہ آپ ان ملکوں میں نہیں لے کے جا سکتے، یعنی ٹریول ایڈوائزری جو بین ہے۔ تو یہ بہت سے ملکوں پہ ہوتا ہے، یہ چیک کر لینا چاہیے کہ کن ملکوں پہ جانے پہ پابندی ہے، لیکن یہ ان کی تجویز ہے، اس پہ ضروری نہیں کہ حکومت جو ہے وہ ایسا کوئی قانون بنائے، اور لبرل پارٹی اس وقت جو ہے وہ حکومت کا حصہ ہے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ یورپ بھر میں سویڈن کے جو لوگ ہیں وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کام سب سے زیادہ کر رہے ہیں اور وہ خوش ہیں، اور اس وقت سویڈن میں جو 75 سال کی عمر کے لوگ ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں ان کی تعداد 62,000 کے قریب ہے۔ 62,000 لوگ ایسے ہیں جو 75 کراس کر گئے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جناب ایک تحقیقات ہوئی ہے، یہ جب کووڈ جاری تھا تو آپ کو یاد ہوگا ایک میں نے بھی ولاگ بنایا تھا جو ریسرچ پڑھ کے، کہ کووڈ سے مرد زیادہ متاثر ہو رہے ہیں اور عورتیں جو ہے وہ کم متاثر ہو رہی ہیں، اور اس وقت بھی جو ممکنہ وجوہات بتائی تھی اس میں یہ تھا کہ یہ شاید میل ہارمونز کی وجہ سے ہے۔ اور اب کیرولنسکا انسٹیٹیوٹ جو میڈیکل یونیورسٹی ہے اور اپسالا یونیورسٹی، انہوں نے مشترکہ جو ریسرچ کی ہے اس میں بتایا کہ اس کی زیادہ وجہ جو ہے وہ ہارمونز کی وجہ سے ہے، جس کی وجہ سے مرد جو تھے وہ کووڈ کا زیادہ شکار ہوتے تھے۔ اور اس کے بعد جناب یہ ہے کہ سویڈن کی حکومت جو ہے وہ جو اسکولوں میں بچے ہیں ان کی سویڈش زبان کو مزید بہتر بنانے کے لیے، تاکہ وہ پڑھنے لکھنے میں جو ہے وہ زیادہ مہارت حاصل کریں، نئی کتابیں جو ہے وہ شائع کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ اس کے لیے 5 لاکھ نئی کتابیں جو ہیں وہ جاری کی جائیں گی۔ اور شروع میں جو میں نے بتایا کہ سویڈن میں 10 سال کا جو اسکول کیا جا رہا ہے یہ 28 سے کیا جائے گا، ابھی اس میں کافی وقت ہے۔ تو یہ تھی جناب نارڈک نیوز راؤنڈ اپ سویڈن کی، اور بہت سی خبریں ہیں وہ آپ کل سویڈن کی ڈائری میں ملاحظہ کر سکیں گے۔ بہرحال آج کے اس نارڈک نیوز راؤنڈ اپ یا نارڈک ممالک شمالی یورپ کی جو ڈائری ہے اس کے حوالے سے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے۔